मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यस्सु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत यशायाह नबी का सहीफ़ा 49 बाब पहली आयत से छठी आयत। मैं तुझे कौमों का नूर बनाऊंगा ताकि मेरी निजात ज़मीन की इंतहा तक पहुँचे। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। खुदावंद फरमाता है, ऐ जज़ायर मेरी सुनो, ऐ दूर दराज की कौमों कान लगाओ। खुदावंद ने मुझे शिकम ही से बुलाया, बातन मादर ही से उसने मेरे नाम का जिक्र किया और उसने मेरे मुंह को तेज तलवार की तरह किया। उसने अपने हाथ के साए में मुझे पनाह दी और उसने मुझे सिकील शुदा तीर की मानद बनाया और अपने तरकश में मुझको छुपाया। और उसने मुझसे कहा कि ऐ इस्राएल, तू मेरा खादम है जिसमें मेरा जलाल ज़ाहिर होगा। यूं मैंने खुदावंद की निगाह में इज़्ज़त पाई और मेरा खुदा मेरी कुव्वत बना। तब मैंने कहा कि मेरी मुशक्क़त बेफ़ायदा रही, मैंने अपनी कुव्वत खबीस और बेऐब सर्फ की। यकीनन मेरा इंसाफ खुदा के पास और मेरा अजर खुदा के साथ है। और अब खुदावंद कहता है, यानी वो जिसने मुझे शिकम ही से अपना खादम बनाया ताकि यकूब को उसके पास फेर लाए और इसराइल को उसके पास फराम करूं, कि ये हल्की सी बात है कि तू मेरा खादम है, ताकि यकूब के कबाइल को असरा नू कायम करे और इसराइल के पसमानदों को फेर लाए। इसलिए मैंने तुझको गैर कौमों का नूर बनाया ताकि तू ज़मीन की इंतहा तक मेरी निजात का बायस हो। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 70 पहली आयत से छठी, 15 से 17 आयत। जमायती जवाब, मेरा मुंह तेरी निजात बयान करेगा। ऐ खुदावंद, मैं तेरी पनाह लेता हूँ, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने दे। अपनी सदाकत के मुताबिक मुझे छुड़ा कर नचाते, अपना कान मेरी तरफ झुका और मुझे बचा। जमायती जवाब, मेरा मुंह तेरी निजात बयान करेगा। तू मेरे लिए पनाह की चट्टान और हसीन किला हो, ताकि मैं तुझसे निजात पाऊँ, क्योंकि मेरी चट्टान और मेरा किला तू ही है। ऐ मेरे खुदा, मुझे शरीर के हाथ से छुड़ा। जमायती जवाब, मेरा मुंह तेरी निजात बयान करेगा, क्योंकि तू ही मेरी उम्मीद है। ऐ मेरे खुदा, ऐ खुदावन, लड़कपन से मेरा तू तवक्कल तुझ ही पर है। रहम ही से तुझ पर मेरा इत्तेकाद रहा। मेरी माँ के बातन ही से तू मेरा मुहाफिज रहा। जमायती जवाब, मेरा मुंह तेरी निजात बयान करेगा। मेरा मुंह तेरी सदाकत का बल्कि दिन भर तेरी निजात का बयान करेगा। ऐ खुदा, तू लड़कपन ही से मुझे तलीम देता आया है और मैं अब तक तेरे अजीबात का बयान करता रहा हूँ। जमायती जवाब, मेरा मुंह तेरी निजात बयान करेगा। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। नाराय
حمد۔ اے ہمارے بادشاہ، تو باپ کے حکم کو مان کر اسی طرح مصلوب ہونے کے لیے لے جایا گیا جس طرح کہ ایک حلیم برا ذبح ہونے کے لیے لیا جاتا ہے۔ آج کی انجیل مقدس یوحنا کے مطابق 13 باب 21 سے 33 اور 36 سے 38 ہے۔ تم میں سے ایک مجھے پکڑوائے گا، مرغ کے بانگ دینے سے پہلے 3 بار میرا انکار کرے گا۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھا ہوا یہ کہہ کر روح میں گھبرایا اور گواہی دے کر بولا، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ تم میں سے ایک مجھے پکڑوائے گا۔ تب شاگرد شبہ میں ہو کر کہ اس نے کس کی بابت کہا، ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، اور اس کے شاگردوں میں سے ایک جسے یسوع پیار کرتا تھا، یسوع کے سینے کی طرف جھکا ہوا تھا۔ بس شمعون پطرس نے اسے اشارہ کیا اور اس سے کہا کہ دریافت کر کے وہ کون ہے جس کی بابت وہ کہتا ہے۔ اس لیے اس نے یسوع کی چھاتی پر جھک کر اس سے کہا، اے خداوند، وہ کون ہے؟ یسوع نے جواب دیا، جسے میں لقمہ ڈبو کر دوں گا وہی ہے۔ اور اس نے لقمہ ڈبو کا یہودا بن شمعون اسکریوتی کو دیا، اور لقمہ کے ساتھ ہی شیطان اس میں سما گیا۔ بس یسوع نے اس سے کہا کہ جو کچھ تو کرتا ہے جلد کر لے۔ مگر ہم نوالوں میں سے کسی کو معلوم نہ ہوا کہ اس نے یہ اس سے کس لیے کہا، مگر بعض نے گمان کیا کہ چونکہ یہودا کے پاس تھیلی تھی، یسوع نے اس سے کہا کہ جو کچھ ہم کو عید کے لیے درکار ہے مول لے۔ یا یہ کہ محتاجوں کو کچھ دے۔ بس وہ لقمہ لے کر فی الفور باہر چلا گیا، اور رات کا وقت تھا جب وہ باہر چلا گیا۔ تو یسوع نے کہا کہ اب ابن انسان نے جلال پایا ہے، اور خدا نے اس میں جلال پایا ہے، اور جب کہ خدا نے اس میں جلال پایا ہے تو خدا اسے بھی اپنے میں جلال دے گا، بلکہ اسے فی الفور جلال دے گا۔ اے بچوں، میں اور تھوڑی دیر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ تم مجھے ڈھونڈو گے، اور جیسا کہ میں نے یہودیوں سے کہا کہ جہاں میں جاتا ہوں تم نہیں آ سکتے، ویسا ہی اب میں تم سے بھی کہتا ہوں۔ شمعون پطرس نے اس سے کہا، اے خداوند، تو کہاں جاتا ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ جہاں میں جاتا ہوں اب تو میرے پیچھے آ نہیں سکتا، مگر بعد میں میرے پیچھے آئے گا۔ پطرس نے اس سے کہا، اے خداوند، میں تیرے پیچھے اب کیوں نہیں آ سکتا؟ میں تو تیرے لیے اپنی جان بھی دے دوں گا۔ یسوع نے اسے جواب دیا، کیا تو میرے لیے اپنی جان دے گا؟ میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ مرغ بانگ نہ دے گا جب تک کہ تو 3 بار میرا انکار نہ کر لے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ MC تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے،
और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। अजीज दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। जिस तरह आप खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम से बरकत पाते हैं, सेहत पाते हैं, तंदुरुस्ती पाते हैं और खुदावंद की निजात हासिल करने के लायक ठहरते हैं, इसी तरह गैर अक़वाम तक भी इस चैनल को शेयर करें ताकि वो भी खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम से बरकत पाएँ, सेहत पाएँ, तंदुरुस्ती पाएँ और खुदावंद की निजात हासिल करने के लायक ठहरें। आमीन।